बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कैसे हैं? उम्मीद है खैर आफियत से होंगे। आज हम एक गांव में आए हुए हैं। यहाँ पर ये फुल देहाती माहौल आपको दिखा रहा हूँ मैं इंशाल्लाह। यहाँ पर कुर्बानी के जानवर भी हैं और सब्ज़ा माशाल्लाह फलदार दरख्त भी हैं और ये बड़ा नेचुरल सा माहौल, बड़ा खूबसूरत। हाँ जी, और सूरज भी। तो आज एक अहम मौजू पर बात करता हूँ मैं इंशाल्लाह। कुर्बानी का सीज़न है, कुर्बानी का सीज़न, और इस कुर्बानी के सीज़न के अंदर जानवर भी ख़रीदते हैं, कुर्बानी भी करते हैं। और अक्सर अहबाब, बल्कि हमारे एक चाहने वाले हैं, उन्होंने ये इस तरफ मेरी तवज्जो दिलाई कि आम गोश्त जो है उसका जायका कुछ और बनता है और जो कुर्बानी का गोश्त होता है उसका कुछ जायका इतना अच्छा नहीं बनता। इसकी वजह क्या है? तो इस्लामी नुक्ता निगाह से और जदीद साइंसी नुक्ता निगाह जो है उसको सामने रखते हुए मैं इंशाल्लाह आपको बात समझाने की कोशिश करूँगा इंशाल्लाह कि ये ऐसा क्यों होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुर्बानी का जानवर है ना जी, या कोई भी जानवर है, उसको जो ज़िबा करने का तरीका बताया है, हम उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम जानवर को ज़िबा करने लगो तो उसको राहत पहुंचाओ, सुकून से ज़िबा करो। यानी जो आपके पास आला उसको ज़िबा करने वाला, वो छुरी है या चाकू है, जो भी है, वो तेज़ धार होना चाहिए, वो कुंद नहीं होना चाहिए, खुंडा नहीं होना चाहिए कि आप जानवर को ज़िबा करने लगे और उसको तकलीफ़ हो। जानवर को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। सबसे पहली बात कि जानवर जो है उसको ज़िबा करने के लिए वो जो आपके पास औजार है, वो जो छुरी है, वो इंतहाई तेज़ होना, जिस तरह ब्लेड या तलवार तेज़ होती है, इस अंदाज से वो तेज़ होनी चाहिए। नंबर 2, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबा नहीं करना। अब इसको साइंसी नुक्ता निगाह से देखते हैं हम कि एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबा क्यों नहीं करना। अच्छा, जब एक जानवर दूसरे जानवर के सामने ज़िबा किया जाता है तो उससे क्या होता है, वो जानवर खौफज़दा हो जाता है और खौफज़दा होने की वजह से उसके जिस्म के अंदर एक हार्मोन पैदा होता है जिसको हिस्टामिन कहते हैं। और वो हिस्टामिन जो है वो खून की नालियों को फैला देता है और वो जानवर जो है खौफज़दा होता है। जब उसको ज़िबा किया जाता है उस खौफज़दा जानवर को, तो उसका सारा खून नहीं निकल पाता। और ईद के मौका पर अक्सर कसाब जो कसाई जो हैं, जो आपके पास आते हैं, पहली बात तो ये है कि आप उनके सफाई का ख्याल रखें, उनके हाथ धुलाएं अच्छी तरह से, किसी भी अच्छे हैंड वाश से, उनको एप्रन पहनवाएं। और उसकी जो छुरी है वो इंतहाई तेज़ होनी चाहिए। जब जानवर को ज़िबा किया जाता है तो उसके यहाँ पर 4 खून की रगें, एक खुराक की नाली, एक सांस की नाली होती है और एक नाली जो है वो रीढ़ की हड्डी की होती है जिसमें से हराम मग़ज़ स्पाइनल कार्ड गुजरता है। होता तो ये है कि जिस तरह इस्लामी तरीका है कि आप जानवर को किबला रुख करके लिटाते हैं और उसको उसके यानी सर को पकड़ के उसकी शर, यहाँ जो घंटी जिसको कहते हैं, यहाँ पर छुरी चलाई जाती है। वो छुरी का इंतहाई तेज़ होना बहुत ज़रूरी है। जब आप छुरी चलाते हैं, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह के छुरी चलाते हैं, तो उसकी खून की 4 रगें, 4 ना कटें, 3 ही कट जाएँ तभी ज़िबा हो जाता है। उसकी खुराक वाली नाली, उसकी सांस वाली नाली, ये नालियाँ जो होती हैं जब कटती हैं तो अंदर से खून बड़ी तेज़ी के साथ निकलता है। जब ये खून निकलता है आहिस्ता आहिस्ता, फिर वो जानवर यानी उस कपकपी पैदा होती है उसके अंदर, फड़कता है जानवर। उसकी इस हरकत की वजह से उसके जिस्म के अंदर जितना भी खून होता है वो सारे का सारा निकल जाता है। इस्लाम के अंदर जो ज़िबा करते वक्त खून निकलता है वो खून भी हराम गिना गया है, यानी वो आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह है। जदीद रिसर्च, जदीद साइंस ये कहती है उस खून के अंदर बेशुमार किस्म के टॉक्सिन, जहरें होती हैं और बेशुमार दूसरे मवाद जहरीले होते हैं जो निकल जाते हैं। अगर वो खून इंसान खा ले तो वो हज़म नहीं कर पाता और वो बीमार हो जाता है। होता ये है कि हमारे कसाई लोग लालच में आके ऐसा करते हैं कि जब वो तकबीर करते हैं तो तकबीर करते ही आपको पता नहीं चलने देते कि वो रीढ़ की हड्डी, यहाँ पर जहाँ घंटी जिसको कहते हैं, मनका जिसको कहते हैं, उसको फौरी तौर पे मरोड़ के उसके नीचे जो स्पाइनल कार्ड हराम मग़ज़ की बत्ती होती है ना, उसको फौरी तौर पर छुरी की नोक से काट देते हैं।
ہوتا یہ ہے جب وہ کٹ جاتا ہے تو دماغ کا رابطہ سارے جسم کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے، وہ جانور پھڑکنا بند ہو جاتا ہے، آدھا خون باہر نکل جاتا ہے، آدھا خون گوشت کے اندر ہی رہ جاتا ہے۔ اب وہ اس لالچ کے اندر جانور کو جلدی ٹھنڈا کرنے کے لیے وہ یہ کام کرتا ہے، اور یہی سب سے بڑا نقص ہے گوشت کا جو ذائقہ ہے وہ خراب کرنے کے لیے۔ اچھا، آپ جب کوشش تو یہ کریں کہ آپ اس جانور کو اللہ کا نام لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق خود ذبح کریں، اور کسائی کو کہیں کہ بھائی یہ اس کی وینز تو کٹ گئی، اب تم نے اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اس کے منکے کے اندر جو بتی ہے رامز کو اس کو نہیں کاٹنا۔ جب وہ یہ کاٹے گا وہ جانور کے اوپر ظلم کرے گا، آپ کے ساتھ بھی ظلم کرے گا۔ وہ جب خون گوشت کے اندر رہ جاتا ہے وہ جلدی جلدی گوشت بنو کے دوسرے گھر تیسرے گھر یہی کام کرتا چاہتا ہے، اور وہ گوشت جس کے اندر خون رہ چکا ہوتا ہے وہ بہت جلد خراب بھی ہو جاتا ہے، اس کے اندر بڑی بدبو سی بھی آنا شروع ہو جاتی ہے، وہ زیادہ دیر تک آپ محفوظ بھی نہیں رکھ سکتے۔ اس لیے اس جو قربانی کا گوشت جس جانور کو ذبح کیا گیا اس کی حرام مغز کی بتی کو کاٹ دیا گیا ہے، اس کے گوشت کے اندر خون کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ ذائقے دار نہیں رہتا۔ جبکہ اس کے برعکس سلاٹر ہاؤس میں، ذبح خانوں میں یہی قصاب جو ہے بڑے سکون کے ساتھ ذبح کر کے اس کا سارا خون ڈرین ہوتا ہے، ڈاکٹر پاس ہوتا ہے، وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ سارا خون نکل جاتا ہے اور اس کا ذائقہ کچھ اور ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ جو جانور قصاب ذبح کر رہا ہے، آپ اس کے سر پہ کھڑے ہوں یا خود اس کو تکبیر کریں، اس کی خوراک کی نالی، اس کی سانس کی نالی بھی کٹ گئی، اس کی خون کی 4 رگیں یا کم از کم 3 رگیں بھی کٹ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، خون تو سارا نکل جائے گا، لیکن وہ جو منکے کے اندر وہ مروڑا دے کے اس کو مروڑ کر اس کے سپائنل کارڈ حرامز کی بتی کو چھری کی نوک سے کاٹ دیتا ہے، وہ کاٹنے نہیں دینا۔ اس سے وہ اگر نہیں کاٹے گا تو وہ طبعی طور پر اس کی جان نکلے گی، اور طبعی طور پر سارے کا سارا خون ڈرین ہوگا، باہر نکل جائے گا، اور وہ گوشت ذائقے میں بڑا زبردست ہوگا اور اس کا رنگ بھی بڑا خوبصورت ہوگا۔ عموماً قربانی کے گوشت جو ہیں ان کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا ان کا رنگ سرخ ہوتا ہے اس گوشت کا، اور اس کا ذائقہ بہت جلد خراب ہو جاتا ہے، اور اس چیز سے آپ نے بچنا ہے۔ خود ذبح کرنے کی عادت ڈالیں اپنے آپ کو، آپ مسلمان ہیں اور آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ یہ، بلکہ اس کا اجر بہت زیادہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قربانی کے جانوروں کو خود ذبح کیا کرتے تھے، صحابہ اکرام خود ذبح کیا کرتے تھے، اور نہر کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ کو بتاتا ہوں کہ نہر کرتے وقت اس کا بھی طریقہ آپ کو میں انشاءاللہ چلیں اگلی ویڈیو میں، لمبی نہ ہو جائے یہ بات، تو یہ آپ کو میں نے اس لیے ایکسپلین کیا ہے کہ ابھی عید کا سیزن ہے، آپ جانور خرید رہے ہیں قربانی کے، اور آپ نے وہ جو چھری ہے اس کو بھی آپ نے جراثیم سے پاک رکھنا ہے۔ کرونے کا سین بھی کچھ چل رہا ہے، اور جو آپ کا قصاب ہے اس کے بازو بھی دلوائیں، اس کے ایپرن بھی لگوائیں، خود خرید کے لے آئیں، ان کے پاس کہاں ہوتا ہے، یہ آپ نے سب کچھ خود کرنا ہے، اور اپنے جانور کی قربانی بھی خود کرنی ہے، اس کو ذبح خود کرنا ہے۔ گوشت بے شک اس سے بنوا لیں قصاب سے، لیکن اس کو ہرگز وہ جو سپائنل کارڈ حرام مغز کی بتی ہے وہ نہ کاٹنے دیں۔ آپ کا وہ گوشت جو ہے وہ خوبصورت بھی بنے گا اور مزیدار بھی بنے گا، اس میں سے بساند یعنی وہ جو سمیل خاص قسم کی ہوتی ہے وہ بھی نہیں آئے گی، اور انشاءاللہ آپ وہ گوشت پیٹ بھر کے کھا بھی سکیں گے انشاءاللہ، اور غریبوں میں بھی تقسیم کر سکیں گے۔ امید ہے انشاءاللہ آپ اس پر عمل کریں گے اور مجھ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد بھی رکھیں گے، تو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بارک اللہ فیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔